बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। टोबा टेक सिंह में शादी की तकरीब जो कि एक मातम में बदल गई, और जब दुल्हन को मेहंदी लगाई जा रही थी ऐसा क्या हुआ कि लाशें ही लाशें हर तरफ पड़ी हुई थी और बहुत सारे लोग इसमें ज़ख्मी हुए। क्या जो ट्रक ड्राइवर था उस वो सो चुका था, या कि उस ट्रक की जो ब्रेकें हैं वो ही फेल हो चुकी थी। ये आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। इसके साथ साथ जो ये मुतासरा फैमिली है जिनके इतने लोग इसमें जान बहक भी हो गए, तशवीशनाक हालत में हैं और ज़ख्मी हैं, किसी की टांग टूट चुकी है, किसी का बाजू फ्रैक्चर हो चुका है और कुचल दिया बाकायदा किस तरीके से। और वो जो तकरीब है वो मातम में बदल गई, शादी को पोस्टपोन कर दिया गया। और इस वक्त इस ख़ानदान की क्या हालत है, इनका इंटरव्यू भी सामने आया। ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में आपके सामने रखूँगी। तो नाज़रीन, जैसे कि बहुत सारे देही बिलखुसूस इलाके जो हैं वहाँ पे टेंट घरों के बाहर लगा कर शादी वगैरह की तकरीबात जो हैं उनका सारा प्रॉपर एहतमाम कर लिया जाता है। पहले तो शहरों में भी मोस्टली ऐसे ही होता था कि मार्की वगैरह या जो शादी हॉल हैं वो बुक नहीं करवाए जाते थे, कुछ साल पहले पीछे जाएं तो। इसी तरह मेहंदी वगैरह की मोस्टली जो तकरीबात होती थी उनको टेंट लगाकर गली वगैरह बंद करके तो वहाँ पे वो सारी तकरीब का एहतमाम किया जाता था। सो ये टोबा टेक सिंह का बड़ा ही दिल खराश, बहुत अफसोसनाक वाक़या है कि यहाँ पे ये एक शादी थी और ये शादी के बारे में बताया जा रहा है कि लड़का और लड़की जो हैं वो दोनों लव मैरिज करना चाहते थे, यानी एक दूसरे को पसंद करते थे। लेकिन कई साल गुजर गए, दोनों के घर वाले नहीं मानते थे, शादी के लिए राज़ी नहीं होते थे और बड़ी मन्नतों मुरादों से इन्होंने अपने अपने घर वालों को राज़ी किया था कि ये शादी जो है ये हो जाए। और अब इस शादी का दी एंड जो है वो वक्त आ चुका था और इसकी मेहंदी की तकरीब जो है उसका सारा एहतमाम इन्होंने, घर के बाहर एक प्लॉट था मेन रोड के साथ ही। और वो बताते हैं कि जी मोस्टली इस गांव में किसी की भी शादी होती है, जो मुतासरा फैमिली, उनका ये बताना है कि गांव में जो कोई भी अपने घर में अपनी बेटी या बेटे की शादी वगैरह के लिए एहतमाम करता है तो सारी तकरीबात जो हैं इसी प्लॉट के अंदर टेंट वगैरह से कवर करके लाइटिंग वगैरह की जाती है और यहीं पे सारी तकरीबात जो हैं वो मुनक्किद की जाती हैं। सो ये एक नवाही इलाका है चक 430, यहाँ पे ये दिल खराश वाक़या पेश आया। मेन रोड की साइड पे एक प्लॉट था जहाँ पे ये शादी की तकरीब जो है इसका एहतमाम किया गया और लाइटिंग बहुत ज़्यादा थी। ऐसा नहीं है कि वो अंधेरे में तकरीब हो रही थी और ये जो ड्राइवर था इसको पता नहीं चला, ऐसी भी कोई बात नहीं है। काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे लाइटिंग थी और लोग टेंट के बाहर भी मौजूद थे, क्योंकि जो शादी की तकरीब होती, बिलखुसूस मेहंदी की जो रस्म हो रही होती है उसमें ख़वातीन लड़कियों की तादाद ज़्यादा होती है और मर्द हजरात वहाँ पे कम होते हैं, और अगर हों भी तो वो मोस्टली जो तकरीब हो रही होती है ख़वातीन की उससे बाहर होते हैं। सो इस तकरीब में भी ऐसा था कि बहुत सारे मर्द हजरात टेंट के बाहर मौजूद थे और जहाँ पे मेहंदी की तकरीब का एहतमाम किया गया था वहाँ पे तकरीबन 3 से 350 के करीब बताया जा रहा है कि ख़वातीन लड़कियाँ मौजूद थी उस तकरीब के अंदर। और जब दुल्हन को मेहंदी लगाई जा रही थी और उस वक़्त ये वाक़या पेश आया है और डीजे सिस्टम लगाया हुआ था, सॉन्ग वहाँ पे चल रहे थे और इस वजह से लोगों को आहट का या शायद इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं हुआ कि कोई गाड़ी या कोई ऐसी चीज़ जो है वो इस साइड पे आ रही है। सो ये जो सीमेंट और रेत से भरा हुआ ट्रक है ये इस तकरीब के अंदर वो टेंट को चीरता हुआ ये अंदर घुस जाता है और वहाँ पे तकरीबन 4 लड़कियां हैं जिनकी के मौके पे कुचले जाने की वजह से डेथ हो जाती है, जो कि शादी की तकरीब में मौजूद होती हैं। 8 ख़वातीन और लड़कियां हैं जिनकी हालत काफ़ी तशवीशनाक है और मुख्तलिफ़ जो हॉस्पिटल्स हैं वहाँ के करीबी उनमें ज़ेरे इलाज हैं। और
3 کی حالت بتایا جا رہا ہے کہ انتہائی تشویشناک ہے، کہ ڈاکٹر جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے دعا کی جائے، یعنی کہ یہ صورتحال ہے۔ تقریباً یہ اس تقریب میں 20 کے قریب خواتین ہیں اور بچے جو شدید زخمی ہوئے، اور 4 کی موقع پہ ڈیتھ ہوگی، اور یہ سب کچلے گئے ہیں۔ یہ جتنے بھی افراد ہیں یہ اس ٹرک کی وجہ سے کچلے گئے، اس کی زد میں آ کے، اور بتایا جا رہا ہے کہ ایک خاتون ہے جس کی کہ دونوں ٹانگیں جو ہیں وہ کچلی گئی ہیں، یعنی کسی کی ٹانگیں ٹوٹ گئی تو کسی کے ہاتھ اور کسی کے بازو۔ تو یہ انتہائی خوفناک دل خراش واقعہ ہے، اور اس واقعے سے ایک سبق بھی ملتا ہے جو کہ میں آگے چل کے آپ سے شیئر کروں گی۔ یہ گوجرا اور جھنگ کے درمیان ایک علاقہ ہے جہاں پہ یہ مین روڈ کے اوپر پلاٹ کے اندر یہ تقریب تھی، اور یہ ڈرائیور جو ہے یہ کیا سو گیا تھا، نیند کی وجہ سے اس نے ایسا کیا، کیونکہ یہ جو ٹرک چلا رہے ہوتے ہیں انہوں نے لمبے لمبے سفر کرنے ہوتے ہیں، آرام نہیں کرتے، کسی جگہ پہ رکے تھوڑی دیر ریسٹ کر لی اور اس کے بعد یہ اپنا دوبارہ ٹرک کی طرف چل پڑتے ہیں کہ ہم اپنی منزل کی طرف جلدی سے جلدی پہنچ سکیں۔ لیکن پروپر ریسٹ نہ کرنے کی وجہ سے یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے، اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں جو کہ پہلے بھی ہو چکے ہیں، اور اتنے خطرناک قسم کے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں کہ جی ٹرک کا جو ڈرائیور ہے وہ سو گیا تھا، ایسا موسٹلی سننے میں آتا ہے کہ جی ڈرائیور کو اونگ آ گئی تھی اس وجہ سے ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ یہ بھی اس میں 2 چیزیں نظر آ رہی ہیں جو کہ ابھی تک کسی نے چیک نہیں کی، کہ وہ جو ڈرائیور ہے، ڈرائیور کیا سویا ہوا تھا جو وہ شادی کی تقریب میں پلاٹ کی طرف گھس گیا مین روڈ سے، اور اتنی سپیڈ میں ٹرک آیا ہے کہ جو مرد حضرات باہر کھڑے تھے وہ بتا رہے ہیں کہ آنن فانن یہ سب کچھ ہوا ہے کہ ان کو سمجھ ہی نہیں آئی، اور ظاہر ہے ٹرک اتنی سپیڈ میں تھا وہ کر بھی کیا سکتے تھے، اور چیخو پکار اور خون ہی خون ہر طرف مہندی کی تقریب میں پڑا ہوا تھا۔ اور وہ جو ٹرک ڈرائیور ہے پھر اس نے جب وہاں پہ گاڑی اندر لوگوں کو کچل دیا چڑھا کے، تو اس کے بعد اس نے بیک کیا ٹرک کو، پیچھے سے ایک ٹرالا آ رہا تھا اور پھر اس نے اس ٹرالے کو ہٹ کیا اپنے ٹرک کو بیک کرتے ہوئے، اور اس کے بعد بہت ہی برا ایک حادثہ وہاں پہ ہوا اس ٹرالے کے ساتھ اس ٹرک کا۔ تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ 20 کے قریب افراد ہیں جو کہ شادی کی تقریب میں، جن میں کہ خواتین اور بچوں کی تعداد زیادہ بتائی جاتی ہے، وہ کچلے گئے، اور بہت سارے زخمی ہیں اور موقع پہ جاں بحق بھی ہو گئے، اور تشویشناک حالت میں بھی ہاسپٹل میں موجود ہیں۔ ڈرائیور جو ہے اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جو متاثرہ خاندان ہے وہ بتاتے ہیں کہ ایسا لگتا تھا بظاہر کہ جیسے ڈرائیور نے کوئی ڈرگ وغیرہ یوز کی ہوئی ہے، یعنی کہ کوئی نشہ آور چیز اس نے استعمال کی ہوئی ہے، اور جس کی وجہ سے شاید وہ مینٹلی طور پہ اسے بھی پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ ڈرائیونگ کر رہا ہے، یعنی کہ اتنی ہائی ڈوز میں اس نے نشہ کر رکھا تھا، اور لوگوں کو کچل کر اور پھر اس کے بعد بیک کرتے ہوئے اس نے ایک ٹرالے کو ٹکر ماری، اور اس طرح یہ ایک اور بڑا حادثہ ہوا ہے۔ اس میں سب سے بڑا لیسن ہمیں یہ ملتا ہے کہ گھروں کے باہر گلی بند کر کے اس طرح کا انتظام کر لیا جاتا ہے شادی کا۔ اس سے کیا ہوتا ہے، ایک تو جب گلی یا کوئی پلاٹ یا کسی ایسی جگہ پہ کوئی انتظام کیا جاتا ہے، تو اگر وہ مین روڈ ہے، بالخصوص جس طرح یہ والی مین روڈ تھی، اور وہ ٹرک جو ہے وہ بے قابو ہو کر لوگوں کے اوپر تقریب کے اندر ہی وہ چڑھ گیا اور کچل دیا اتنے سارے لوگوں کو، تو ایسی جگہ سے جو ہے وہ اوائڈ کرنا چاہیے کہ جو مین روڈ پہ ہو، اور وہاں پہ کوئی ایسا انتظام کرنے سے پہلے بالخصوص کسی پلاٹ میں تو سوچ لینا چاہیے کہ رات کے ٹائم بالخصوص شادی کی تقریب بھی چل رہی ہوتی ہے، اور چونکہ اندھیرا ہوتا ہے، اور یہ جو خیر سے ٹرک اور ٹرالے وغیرہ چلا رہے ہوتے ہیں ڈرائیور، یہ یا تو ان کی نیند، سب سے زیادہ ان کا مسئلہ ہوتا ہے ان کی نیند پوری نہیں ہوتی، اور دوسرا ڈرگ وغیرہ کا ہو سکتا ہے یہ استعمال کرتے ہوں، تو اس وجہ سے ایسی جگہ پہ جو ہے وہ بالکل بھی انتظام نہیں کرنا چاہیے، اور دوسرا گلی بند کر کے اس سے ایک تو یہ ہوتا ہے لوگوں کو کافی مشکل کا سامنا ہوتا ہے، جو باقی ایریے کے لوگ ہوتے کہ کوئی گلی بند کر رکھی ٹینٹ لگا کر، تو اس کی وجہ سے جو ٹریفک آنے جانے میں دشواری ہوتی ہے وہ تو ایک مسئلہ ہے ہی، اور اس سے جو
इस तरह का मामला है कि कोई खुदा न खास्ता गाड़ी टेंटों के अंदर घुस के इस तरह लोगों को कुचल के रख दे, तो इन चीज़ों से अवॉइड करना चाहिए। बेहतर ये, इससे बेहतर तो ये है कि या तो घर के अंदर ही कोई इंतज़ाम कर लिया जाए और या फिर कोई शादी हॉल जो है वो बुक करवा लिया जाए, जहाँ इतना ज़्यादा लोग शादियों पे आजकल अखराजात कर रहे होते हैं, इतना खर्चा करते हैं, तो वहाँ एक शादी हॉल भी बुक करवा ले। एटलीस्ट ये जितनी कीमती जानों का ज़िया हुआ और जितने लोग इसमें कुचले गए हैं, तो उनके किसी का हाथ सलामत नहीं रहा, तो किसी के पाँव और किसी की टांग, तो ये सूरत हाल है। सो ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। और ये जो ट्रक के ड्राइवर हैं या ये ट्रॉले जो चला रहे होते हैं, इनके लिए वैसे क्या क्राइटेरिया है? क्या इनके लिए ऐसा कोई क्राइटेरिया हुकूमत की तरफ से बनाया गया है कि इनके लिए कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है कि इनकी नींद भी पूरी होती है या नहीं? और मोस्टली जब हम मेन किसी रोड पे जाते हैं तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट जो हैं वो इन्हीं ट्रक और ट्रालों के हमें नज़र आते हैं, और उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि जी इनकी नींद पूरी नहीं होती, कि मोस्टली नींद में गाड़ी चला रहे होते हैं, जिसकी वजह से इतनी इतनी कीमती जानों का ज़िया होता है। सो मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें।